ඔබ එන්න. මොකක්ද මේ වෙන්නේ? ඇත්තටම අනුගේ DNA රිපෝට් එක ඒ විදියට ආවේ කොහොමද? මට තේරෙන්නේ නැහැ දෙයියනේ. අනුක් හිතනවා ඇද්ද මම බොරුකාරී කියලා? ඒක නෙමෙයි. අද අපි හවසට එළියට යමුද? මම ආශිට කියන්න. ඕකේනේ? ආලා බාන්නක ඉතින්. එයා ඉතින් ගොඩක් බිසිනේ. හේත නැද්ද දන්නේ. හරි. මම අහලා බලන්නම්. ඕකේනේ? මම ඕකේ. ඕකේ. දැන් මල්ලි මෙහෙ හිටියනේ. ඉතින් ඔන්න නොකියම ගිහින් ඔයගලගේ අම්මට කියලාත් නැහැ. නංගිට කියලාත් නැහැ. හරි. මට ඕනේ නැහැ කියමුකෝ. අඩු ගානේ ඔයාගේ अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून के लिए इसमें आप देखेंगे व्यूवर्स राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम करा है और वो लोग जुल्म कर रहे हैं, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं और ये जुल्म बन करे क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं बल्कि उसको पोज कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी, उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा हकीकत तो सबको मालूम है लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं शेरोज़ ही है और शेरोज़ ने सब कुछ किया लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया और ये तो मैं अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून के लिए इसमें आप देखेंगे व्यूवर्स राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम करा है और वो लोग जुल्म कर रहे हैं, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं और ये जुल्म बन करे क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं बल्कि उसको पोज कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी, उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा हकीकत तो सबको मालूम है लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं शेरोज़ ही है और शेरोज़ ने सब कुछ किया लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया और ये तो मैं अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून के लिए इसमें आप देखेंगे व्यूवर्स राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम करा है और वो लोग जुल्म कर रहे हैं, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं और ये जुल्म बन करे क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं बल्कि उसको पोज कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी, उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा
حقیقت تو سب کو معلوم ہے، لیکن کوئی حقیقت نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا بیٹے اور میری بیٹی کی زندگی خوشیوں کے ساتھ رہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسانیت بچے، کیونکہ یہاں مجھے پھنسا دیا گیا اور ایمن کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں، شیروز ہی ہے، اور شیروز نے یہ سب کچھ کیا، لیکن کسی نے شیروز کا نام بھی نہیں لیا، اور یہ تو میں السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل اے عشق کی جنون کے اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے ویورز راہیم نے ابھی پولیس کو کال کی کہ سب کے سب جائیے اور ایمن کے گھر کے سامنے ایک بڑا ہجوم کھڑا ہے اور وہ لوگ ظلم کر رہے، ایمن کو مارتے ہیں اور اس کے گھر پر پتھر برساتے ہیں، اور یہ ظلم بن کے رہے کیونکہ وہ معصوم ہے، اس کے کوئی گناہ نہیں بلکہ اس کو پوز کر دیا گیا ہے، اور اس بات پہ کہ مطلب تم مجھ پہ الزام لگاؤ۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پولیس اس ہجوم کو منع کرنے کے لیے جائیں گے اور لوگ بہت زیادہ ہوں گے، اس وجہ سے ایمن کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، اس کے گھر کو اندر پتھروں سے بھر دیا جائے گا اور بہت زیادہ لوگ پتھراؤ کریں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں وہ آئے گا اور اپنے بابا کو کہے گا کہ بابا حقیقت تو سب کو معلوم ہے، لیکن کوئی حقیقت نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا بیٹے اور میری بیٹی کی زندگی خوشیوں کے ساتھ رہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسانیت بچے، کیونکہ یہاں مجھے پھنسا دیا گیا اور ایمن کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں، شیروز ہی ہے، اور شیروز نے یہ سب کچھ کیا، لیکن کسی نے شیروز کا نام بھی نہیں لیا، اور یہ تو میں السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل اے عشق کی جنون کے اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے ویورز راہیم نے ابھی پولیس کو کال کی کہ سب کے سب جائیے اور ایمن کے گھر کے سامنے ایک بڑا ہجوم کھڑا ہے اور وہ لوگ ظلم کر رہے، ایمن کو مارتے ہیں اور اس کے گھر پر پتھر برساتے ہیں، اور یہ ظلم بن کے رہے کیونکہ وہ معصوم ہے، اس کے کوئی گناہ نہیں بلکہ اس کو پوز کر دیا گیا ہے، اور اس بات پہ کہ مطلب تم مجھ پہ الزام لگاؤ۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پولیس اس ہجوم کو منع کرنے کے لیے جائیں گے اور لوگ بہت زیادہ ہوں گے، اس وجہ سے ایمن کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، اس کے گھر کو اندر پتھروں سے بھر دیا جائے گا اور بہت زیادہ لوگ پتھراؤ کریں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں وہ آئے گا اور اپنے بابا کو کہے گا کہ بابا حقیقت تو سب کو معلوم ہے، لیکن کوئی حقیقت نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا بیٹے اور میری بیٹی کی زندگی خوشیوں کے ساتھ رہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسانیت بچے، کیونکہ یہاں مجھے پھنسا دیا گیا اور ایمن کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں، شیروز ہی ہے، اور شیروز نے یہ سب کچھ کیا، لیکن کسی نے شیروز کا نام بھی نہیں لیا، اور یہ تو میں السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل اے عشق کی جنون کے اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے ویورز راہیم نے ابھی پولیس کو کال کی کہ سب کے سب جائیے اور ایمن کے گھر کے سامنے ایک بڑا ہجوم کھڑا ہے اور وہ لوگ ظلم کر رہے، ایمن کو مارتے ہیں اور اس کے گھر پر پتھر برساتے ہیں، اور یہ ظلم بن کے رہے کیونکہ وہ معصوم ہے، اس کے کوئی گناہ نہیں بلکہ اس کو پوز کر دیا گیا ہے، اور اس بات پہ کہ مطلب تم مجھ پہ الزام لگاؤ۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پولیس اس ہجوم کو منع کرنے کے لیے جائیں گے اور لوگ بہت زیادہ ہوں گے، اس وجہ سے ایمن کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، اس کے گھر کو اندر پتھروں سے بھر دیا جائے گا اور بہت زیادہ لوگ پتھراؤ کریں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں وہ آئے گا اور اپنے بابا کو کہے گا کہ بابا حقیقت تو سب کو معلوم ہے، لیکن کوئی حقیقت نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا بیٹے اور میری بیٹی کی زندگی خوشیوں کے ساتھ رہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسانیت بچے، کیونکہ یہاں مجھے پھنسا دیا گیا اور ایمن کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں، شیروز ہی ہے، اور شیروز نے یہ سب کچھ کیا، لیکن کسی نے شیروز کا نام بھی نہیں لیا، اور یہ تو میں السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل اے عشق کی جنون کے اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے ویورز راہیم نے ابھی پولیس کو کال کی کہ سب کے سب جائیے اور ایمن کے گھر کے سامنے ایک بڑا ہجوم کھڑا ہے اور وہ لوگ ظلم کر رہے، ایمن کو مارتے ہیں اور اس کے گھر پر پتھر برساتے ہیں، اور یہ ظلم بن کے رہے کیونکہ وہ معصوم ہے، اس کے کوئی گناہ نہیں بلکہ اس کو پوز کر دیا گیا ہے،
اور اس بات پہ کہ مطلب تم مجھ پہ الزام لگاؤ۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پولیس اس ہجوم کو منع کرنے کے لیے جائیں گے اور لوگ بہت زیادہ ہوں گے، اس وجہ سے ایمن کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، اس کے گھر کو اندر پتھروں سے بھر دیا جائے گا اور بہت زیادہ لوگ پتھراؤ کریں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں وہ آئے گا اور اپنے بابا کو کہے گا کہ بابا، حقیقت تو سب کو معلوم ہے لیکن کوئی حقیقت نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا بیٹے اور میری بیٹی کی زندگی خوشیوں کے ساتھ رہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسانیت بچے، کیونکہ یہاں مجھے پھنسا دیا گیا اور ایمن کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں شیروز ہی ہے، اور شیروز نے یہ سب کچھ کیا لیکن کسی نے شیروز کا نام بھی نہیں لیا، اور یہ تو میں السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل اے عشق کی جنون کی اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے۔ ویورز، راہیم نے ابھی پولیس کو کال کی کہ سب کے سب جائیے اور ایمن کے گھر کے سامنے ایک بڑا ہجوم کھڑا ہے اور وہ لوگ ظلم کر رہے، ایمن کو مارتے ہیں اور اس کے گھر پر پتھر برساتے ہیں، اور یہ ظلم بن کرے کیونکہ وہ معصوم ہے، اس کے کوئی گناہ نہیں بلکہ اس کو پوز کر دیا گیا ہے، اور اس بات پہ کہ مطلب تم مجھ پہ الزام لگاؤ۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پولیس اس ہجوم کو منع کرنے کے لیے جائیں گے اور لوگ بہت زیادہ ہوں گے، اس وجہ سے ایمن کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، اس کے گھر کو اندر پتھروں سے بھر دیا جائے گا اور بہت زیادہ لوگ پتھراؤ کریں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں وہ آئے گا اور اپنے بابا کو کہے گا کہ بابا، حقیقت تو سب کو معلوم ہے لیکن کوئی حقیقت نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا بیٹے اور میری بیٹی کی زندگی خوشیوں کے ساتھ رہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسانیت بچے، کیونکہ یہاں مجھے پھنسا دیا گیا اور ایمن کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں شیروز ہی ہے، اور شیروز نے یہ سب کچھ کیا لیکن کسی نے شیروز کا نام بھی نہیں لیا، اور یہ تو میں السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل اے عشق کی جنون کی اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے۔ ویورز، راہیم نے ابھی پولیس کو کال کی کہ سب کے سب جائیے اور ایمن کے گھر کے سامنے ایک بڑا ہجوم کھڑا ہے اور وہ لوگ ظلم کر رہے، ایمن کو مارتے ہیں اور اس کے گھر پر پتھر برساتے ہیں، اور یہ ظلم بن کرے کیونکہ وہ معصوم ہے، اس کے کوئی گناہ نہیں بلکہ اس کو پوز کر دیا گیا ہے، اور اس بات پہ کہ مطلب تم مجھ پہ الزام لگاؤ۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پولیس اس ہجوم کو منع کرنے کے لیے جائیں گے اور لوگ بہت زیادہ ہوں گے، اس وجہ سے ایمن کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، اس کے گھر کو اندر پتھروں سے بھر دیا جائے گا اور بہت زیادہ لوگ پتھراؤ کریں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں وہ آئے گا اور اپنے بابا کو کہے گا کہ بابا، حقیقت تو سب کو معلوم ہے لیکن کوئی حقیقت نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا بیٹے اور میری بیٹی کی زندگی خوشیوں کے ساتھ رہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسانیت بچے، کیونکہ یہاں مجھے پھنسا دیا گیا اور ایمن کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں شیروز ہی ہے، اور شیروز نے یہ سب کچھ کیا لیکن کسی نے شیروز کا نام بھی نہیں لیا، اور یہ تو میں السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل اے عشق کی جنون کی اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے۔ ویورز، راہیم نے ابھی پولیس کو کال کی کہ سب کے سب جائیے اور ایمن کے گھر کے سامنے ایک بڑا ہجوم کھڑا ہے اور وہ لوگ ظلم کر رہے، ایمن کو مارتے ہیں اور اس کے گھر پر پتھر برساتے ہیں، اور یہ ظلم بن کرے کیونکہ وہ معصوم ہے، اس کے کوئی گناہ نہیں بلکہ اس کو پوز کر دیا گیا ہے، اور اس بات پہ کہ مطلب تم مجھ پہ الزام لگاؤ۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پولیس اس ہجوم کو منع کرنے کے لیے جائیں گے اور لوگ بہت زیادہ ہوں گے، اس وجہ سے ایمن کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، اس کے گھر کو اندر پتھروں سے بھر دیا جائے گا اور بہت زیادہ لوگ پتھراؤ کریں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں وہ آئے گا اور اپنے بابا کو کہے گا کہ بابا، حقیقت تو سب کو معلوم ہے لیکن کوئی حقیقت نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا بیٹے اور میری بیٹی کی زندگی خوشیوں کے ساتھ رہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسانیت بچے، کیونکہ یہاں مجھے پھنسا دیا گیا
اور ایمن کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں شیروز ہی ہے، اور شیروز نے یہ سب کچھ کیا لیکن کسی نے شیروز کا نام بھی نہیں لیا، اور یہ تو میں السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل اے عشق کی جنون کے لیے اس میں آپ دیکھیں گے ویورز راہیم نے ابھی پولیس کو کال کی کہ سب کے سب جائیے اور ایمن کے گھر کے سامنے ایک بڑا ہجوم کڑا ہے اور وہ لوگ ظلم کر رہے، ایمن کو مارتے ہیں اور اس کے گھر پر پتھر برساتے ہیں، اور یہ ظلم بن کرے کیونکہ وہ معصوم ہے، اس کے کوئی گناہ نہیں بلکہ اس کو پوز کر دیا گیا ہے، اور اس بات پہ کہ مطلب تم مجھ پہ الزام لگاؤ۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پولیس اس ہجوم کو منع کرنے کے لیے جائیں گے، اور لوگ بہت زیادہ ہوں گے، اس وجہ سے ایمن کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، اس کے گھر کو اندر پتھروں سے بھر دیا جائے گا اور بہت زیادہ لوگ پتھراؤ کریں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں وہ آئے گا اور اپنے بابا کو کہے گا کہ بابا، حقیقت تو سب کو معلوم ہے لیکن کوئی حقیقت نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا بیٹے اور میری بیٹی کی زندگی خوشیوں کے ساتھ رہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسانیت بچے، کیونکہ یہاں مجھے پھنسا دیا گیا، اور ایمن کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں شیروز ہی ہے، اور شیروز نے یہ سب کچھ کیا لیکن کسی نے شیروز کا نام بھی نہیں لیا، اور یہ تو میں السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل اے عشق کی جنون کے لیے اس میں آپ دیکھیں گے ویورز راہیم نے ابھی پولیس کو کال کی کہ سب کے سب جائیے اور ایمن کے گھر کے سامنے ایک بڑا ہجوم کڑا ہے اور وہ لوگ ظلم کر رہے، ایمن کو مارتے ہیں اور اس کے گھر پر پتھر برساتے ہیں، اور یہ ظلم بن کرے کیونکہ وہ معصوم ہے، اس کے کوئی گناہ نہیں بلکہ اس کو پوز کر دیا گیا ہے، اور اس بات پہ کہ مطلب تم مجھ پہ الزام لگاؤ۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پولیس اس ہجوم کو منع کرنے کے لیے جائیں گے، اور لوگ بہت زیادہ ہوں گے، اس وجہ سے ایمن کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، اس کے گھر کو اندر پتھروں سے بھر دیا جائے گا اور بہت زیادہ لوگ پتھراؤ کریں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں وہ آئے گا اور اپنے بابا کو کہے گا کہ بابا، حقیقت تو سب کو معلوم ہے لیکن کوئی حقیقت نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا بیٹے اور میری بیٹی کی زندگی خوشیوں کے ساتھ رہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسانیت بچے، کیونکہ یہاں مجھے پھنسا دیا گیا، اور ایمن کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں شیروز ہی ہے، اور شیروز نے یہ سب کچھ کیا لیکن کسی نے شیروز کا نام بھی نہیں لیا، اور یہ تو میں السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل اے عشق کی جنون کے لیے اس میں آپ دیکھیں گے ویورز راہیم نے ابھی پولیس کو کال کی کہ سب کے سب جائیے اور ایمن کے گھر کے سامنے ایک بڑا ہجوم کڑا ہے اور وہ لوگ ظلم کر رہے، ایمن کو مارتے ہیں اور اس کے گھر پر پتھر برساتے ہیں، اور یہ ظلم بن کرے کیونکہ وہ معصوم ہے، اس کے کوئی گناہ نہیں بلکہ اس کو پوز کر دیا گیا ہے، اور اس بات پہ کہ مطلب تم مجھ پہ الزام لگاؤ۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پولیس اس ہجوم کو منع کرنے کے لیے جائیں گے، اور لوگ بہت زیادہ ہوں گے، اس وجہ سے ایمن کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، اس کے گھر کو اندر پتھروں سے بھر دیا جائے گا اور بہت زیادہ لوگ پتھراؤ کریں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں وہ آئے گا اور اپنے بابا کو کہے گا کہ بابا، حقیقت تو سب کو معلوم ہے لیکن کوئی حقیقت نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا بیٹے اور میری بیٹی کی زندگی خوشیوں کے ساتھ رہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسانیت بچے، کیونکہ یہاں مجھے پھنسا دیا گیا، اور ایمن کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں شیروز ہی ہے، اور شیروز نے یہ سب کچھ کیا لیکن کسی نے شیروز کا نام بھی نہیں لیا، اور یہ تو میں السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل اے عشق کی جنون کے لیے اس میں آپ دیکھیں گے ویورز راہیم نے ابھی پولیس کو کال کی کہ سب کے سب جائیے اور ایمن کے گھر کے سامنے ایک بڑا ہجوم کڑا ہے اور وہ لوگ ظلم کر رہے، ایمن کو مارتے ہیں اور اس کے گھر پر پتھر برساتے ہیں، اور یہ ظلم بن کرے کیونکہ وہ معصوم ہے، اس کے کوئی گناہ نہیں بلکہ اس کو پوز کر دیا گیا ہے، اور اس بات پہ کہ مطلب تم مجھ پہ الزام لگاؤ۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ
पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा, हकीकत तो सबको मालूम है लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे, क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं, शेरोज़ ही है। और शेरोज़ ने सब कुछ किया, लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया, और ये तो मैं जान। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून के लिए इसमें आप देखेंगे व्यूवर्स, राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम खड़ा है और वो लोग जुल्म कर रहे, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं, और ये जुल्म बन के क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं, बल्कि उसको पोज कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा, हकीकत तो सबको मालूम है लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे, क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं, शेरोज़ ही है। और शेरोज़ ने सब कुछ किया, लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया, और ये तो मैं जान। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून के लिए इसमें आप देखेंगे व्यूवर्स, राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम खड़ा है और वो लोग जुल्म कर रहे, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं, और ये जुल्म बन के क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं, बल्कि उसको पोज कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा, हकीकत तो सबको मालूम है लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे, क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं, शेरोज़ ही है। और शेरोज़ ने सब कुछ किया, लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया, और ये तो मैं जान। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून के लिए इसमें आप देखेंगे व्यूवर्स, राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम खड़ा है और वो लोग जुल्म कर रहे, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं, और ये जुल्म बन के क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं, बल्कि उसको पोज कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा, हकीकत तो सबको मालूम है लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे, क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं, शेरोज़ ही है। और शेरोज़ ने सब कुछ किया, लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया, और ये तो मैं जान।
अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून की अगली किस्म में आप देखेंगे। व्यूअर्स, राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम खड़ा है और वो लोग जुल्म कर रहे, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं और ये जुल्म बन के क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं बल्कि उसको पोस्ट कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा, हकीकत तो सबको मालूम है लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे, क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं, शेरोज़ ही है। और शेरोज़ ने सब कुछ किया लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया, और ये तो मैं जान। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून की अगली किस्म में आप देखेंगे। व्यूअर्स, राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम खड़ा है और वो लोग जुल्म कर रहे, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं और ये जुल्म बन के क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं बल्कि उसको पोस्ट कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा, हकीकत तो सबको मालूम है लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे, क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं, शेरोज़ ही है। और शेरोज़ ने सब कुछ किया लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया, और ये तो मैं जान। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून की अगली किस्म में आप देखेंगे। व्यूअर्स, राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम खड़ा है और वो लोग जुल्म कर रहे, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं और ये जुल्म बन के क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं बल्कि उसको पोस्ट कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा, हकीकत तो सबको मालूम है लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे, क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं, शेरोज़ ही है। और शेरोज़ ने सब कुछ किया लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया, और ये तो मैं जान। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून की अगली किस्म में आप देखेंगे। व्यूअर्स, राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम खड़ा है और वो लोग जुल्म कर रहे, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं और ये जुल्म बन के क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं बल्कि उसको पोस्ट कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा,
हकीकत तो सबको मालूम है, लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे, क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं, शेरोज़ ही है। और शेरोज़ ने ये सब कुछ किया, लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया, और ये तो मैं जान। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून की अगली किस्में आप देखेंगे। व्यूवर्स, राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम करा है और वो लोग जुल्म कर रहे, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं, और ये जुल्म बन के क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं, बल्कि उसको फोर्स कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी, उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा, हकीकत तो सबको मालूम है, लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे, क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं, शेरोज़ ही है। और शेरोज़ ने ये सब कुछ किया, लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया, और ये तो मैं जान। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून की अगली किस्में आप देखेंगे। व्यूवर्स, राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम करा है और वो लोग जुल्म कर रहे, एमन को मारते हैं और उसके घर पर पत्थर बरसाते हैं, और ये जुल्म बन के क्योंकि वो मासूम है, इसके कोई गुनाह नहीं, बल्कि उसको फोर्स कर दिया गया है। और इस बात पे कि मतलब तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगाओ। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि पुलिस उस हजूम को मना करने के लिए जाएंगे और लोग बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस वजह से एमन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी, उसके घर को अंदर पत्थरों से भर दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा लोग पथराव करेंगे। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में वो आएगा और अपने बाबा को कहेगा कि बाबा, हकीकत तो सबको मालूम है, लेकिन कोई हकीकत नहीं बता सकता, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरा बेटे और मेरी बेटी की ज़िंदगी खुशियों के साथ रहे, लेकिन कोई भी ये नहीं चाहता कि इंसानियत बचे, क्योंकि यहाँ मुझे फंसा दिया गया और एमन की ज़िंदगी बर्बाद करने वाला कोई और नहीं, शेरोज़ ही है। और शेरोज़ ने ये सब कुछ किया, लेकिन किसी ने शेरोज़ का नाम भी नहीं लिया, और ये तो मैं जान। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल ए इश्क की जुनून की अगली किस्में आप देखेंगे। व्यूवर्स, राहीम ने अभी पुलिस को कॉल की कि सबके सब जाइए और एमन के घर के सामने एक बड़ा हजूम करा है।